अस्सलाम वालेकुम। आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस दो मौजूओं पे अहम मौजूओं पे मैं कवर करूंगा। बैसियत सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और अपोजिशन लीडर कौमी असम्बली में। ख़वातीन हज़रात, सबसे पहले इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का मकसद अपने मीडिया के ख़वातीन हज़रात को मैं बताना चाहता हूँ कि जो इस वक्त बाई इलेक्शंस 21 अप्रैल को होने जा रहे हैं, तो उस पे जो प्री पोल रिगिंग का बाजार इस वक्त हुकूमत पंजाब और फेडरल हुकूमत ने गर्म किया हुआ है, उस पर मैं रोशनी डालूंगा। और फिर जो इस वक्त जो महंगाई का सैलाब और सुनामी, ये खोखली बिसाखियों पे हुकूमत जो चल रही है, उसके ऊपर हम लोग रोशनी डालेंगे। सबसे पहले आपको मैं बताता चलूं कि एक हल्का मैं लेता हूं और उसके बारे में मैं आपको डिटेल बताता हूं, और यही चीज बाकी हल्कों में भी इसी तरह की हो रही है पंजाब के, जहां के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कैंडिडेट्स इस वक्त इलेक्शन लड़ रहे हैं सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के टिकट्स पे। मैं आपको जनाब वाला पीपी 36 पे यहां पे अहमद चट्टा साहब के भाई फयाज चट्टा साहब इस वक्त इलेक्शन लड़ रहे हैं, हमारे वो उम्मीदवार है। ये सीट पीपी 36 अहमद चट्टा साहब ने 38,000 से ज्यादा की लीड से जीती थी, और क्योंकि वो कौमी असम्बली में मेंबर बन के उन्होंने ओथ ले लिया, हलफ ले लिया, विकेट हुई और इलेक्शन वहां पे चल रहा है। इस वक्त हो क्या रहा है कि अहमद चट्टा साहब और फयाज चट्टा साहब के घर के इर्द गिर्द पंजाब पुलिस ने आके प्रिजन वैन्स भी लगाई थी 2 दिन पहले, रेत के वहां पे डंप की, रोड्स ब्लॉक की। अहमद चट्टा साहब को उन्होंने जाने नहीं दिया अदालतों में। फयाज चट्टा साहब के वो पीछे पड़ी हुई है पंजाब पुलिस। और एक जगह है वहां पे अलीपुर, वहां पे उन्होंने रैली के लिए अप्लाई किया, रैली नहीं निकालने दे रहे हैं। 3 दिन के लिए उन्होंने सब कुछ बंद किया हुआ था उनके हल्के में। पीटीआई के लोगों को टारगेट कर रहे हैं, जदोकोब कर रहे हैं। 250 से ज्यादा तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता या उनके वर्कर सपोर्टर्स, हमारे उनकी मोटरसाइकिल उन्होंने जब्त कर ली पुलिस ने। यहां पे 14 अप्रैल को चट्टा साहब, अहमद चट्टा साहब एक कॉर्नर मीटिंग के लिए जा रहे थे, और जो एक सहन के अंदर जहां पे कोई लाउड स्पीकर नहीं था, वहां पे वो जा रहे थे। और जैसे ही वो वहां पे पहुंचने लगे तो 500 से ज्यादा की पुलिस नफरी ने वहां पे जाके रेड किया, लोगों को उठाया, जदोकोब किया लोगों को। आरपीओ गुजरांवाला, अभी ये आप एक ट्रेंड देखें, जो बिसाखियों पे चलने वाली दीमक ज़दा बिसाखियां मैं कहूंगा, जो पंजाब हुकूमत है जिसकी सो कॉल्ड चीफ मिनिस्टर जो है वो मरियम नवाज है, और जो डॉक्टर उस्मान है जो कि एक करप्ट आदमी है और जो कि अपनी पुलिस फोर्स का तहफ़्फ़ुज़ भी नहीं कर सकता, तो उसने जो पीटीआई के साथ जुल्म सितम किया वो सारों के सामने है। तो उसके कहने पे जनाब वाला यहां पे आरपीओ गुजरांवाला, उसको चार्ज दिया गया है वजीराबाद का, जो कि मुस्लिम लीग नून के कैंडिडेट का करीब का रिश्तेदार है। डीजी एंटी करप्शन सुहेल जफर चट्टा है, जो कि हमारे कैंडिडेट के मुखालिफ का, उम्मीदवार के मुखालिफ का एक करीबी रिश्तेदार है। और इन सारे लोगों को नीचे, इन लोगों को ये इंस्ट्रक्शंस आई हैं कि आपने फॉर्म 45 पीटीआई के लोगों को नहीं देना, फॉर्म 47 में आपने धांधली करनी है। तो ख़वातीन व हज़रात, मैं यही बात एक बार फिर दोहराना चाहता हूं कि अवाम की आवाज़ है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और वज़ीर आज़म इमरान खान, और यहां पे ये करप्ट तरीन इंतजामिया, जिनकी कोई मॉरल बैकिंग ही नहीं है, जिनके पास हुकूमत की पजीराई नहीं है, वो अपने हथकंडे इस्तेमाल करके ये सारी चीजें गुजरांवाला शहर में और इस हल्के में कर रहे हैं। और यही चीज बाकी पंजाब के हल्कों में रिपीट होती जा रही है। आपको मैंने सॉलिड एविडेंस, एक पूरा एक टेस्ट केस आपको बना के दे दिया, क्योंकि टाइम शॉर्ट होता है प्रेस कॉन्फ्रेंस में। बाकी चीजें आपको बाकी हल्कों में भी यही चीजें हो रही हैं। अच्छा, इसके अलावा मैं ये भी कहता चलूं कि पोलिंग बूथ, अभी ये इलेक्शन कमीशन का मसला आ जाता है। इलेक्शन कमीशन जो बार हम लोग कह रहे हैं कि आजकल चीफ इलेक्शन कमिश्नर माशाल्लाह रियो डी जेनेरो गए हुए हैं साहब, ब्राजील, वहां के मजे लेने के लिए गए हुए हैं, पता नहीं किसके लिए गए हुए हैं।
اور ان کو کینیڈا میں ایمبیسڈرشپ جو ہے وہ ان کو پرومس کی گئی ہے، ان سے وعدہ کیا گیا حکومت کا کہ آپ پی ٹی آئی کی سیٹیں کم کرائیں اور وہ یہاں پہ گنتی پھر کرائیں اور آپ کو ہم لوگ اس چیز سے نوازیں گے۔ تو ان کے کہنے پہ جناب والا پولنگ بوتھ الیکشن کمیشن کے کہنے پہ اس حلقے میں کم کر دیے گئے ہیں اور کئی پولنگ بوتھ مکس کر کے 30 کلومیٹر دور لے کے گئے ہیں۔ یہ پری پول ریگنگ نہیں پاکستان کے میرے عزیز خواتین و حضرات، میرے ہم وطنوں، تو پھر اور کیا ہوگا؟ بار ہم لوگ کہتے رہے ہیں۔ یہ ہو گئی ایک بات، اس کو ہم لوگ شدید الفاظ میں کنڈیم کرتے ہیں اور ہم لوگ پہلے سے کہتے ہیں کہ ہوش کے ناخن لیں۔ پاکستان اس طرح کی پری پول ریگنگ ان الیکشن میں برداشت نہیں کر سکتا۔ صاف شفاف الیکشن کرائیں، عوام کی آواز سنیں اور اس پہ لبیک کہیں۔ پھر آ جاتے ہیں جناب والا آج کی خوشخبری، کورٹس نے ہمارے 3 کینڈیڈیٹس کو الحمدللہ واپس ریسٹور کیا ہے۔ ان کی گنتی جو کہ الیکشن کمیشن نے اور دوسرے ٹریبیونلز نے ان کو ڈی سیٹ کیا تھا، وہ الحمدللہ ریسٹور ہوئے ہیں۔ بلال اجاز صاحب ہیں، ہماری 2 ایم این اے کی سیٹیں واپس آ گئی ہیں اور ایک ہماری جو ہے وہ صوبائی اسمبلی کی سیٹ پنجاب میں واپس آئی ہے۔ ابھی آتے ہیں خواتین و حضرات مہنگائی کے حوالے سے۔ آپ یہ دیکھیں کہ جنرل باجوہ صاحب کے ٹائم پہ، اور یہ نہ آپ کی زبانی ہے، نہ میری زبانی ہے، نہ رؤوف حسن صاحب کی زبانی ہے، کسی کی زبانی، یہ خواجہ آصف کی زبانی، جو اس نے ایک ٹاک شو میں بات کی تھی اور اس نے کہا تھا کہ جنرل باجوہ نے ان سے بات کی تھی تقریباً یہ مارچ یا اپریل 2019 میں کہ آپ کے ساتھ ہم لوگ گفت و شنید کرتے ہیں اور آپ وزیر اعظم عمران خان صاحب کی حکومت کا تختہ الٹیں ووٹ آف کانفیڈنس سے۔ اس کے بعد کووڈ آیا، وہ ڈیلے ہوا اور لنڈن پلان جو ہے وہ آپریشنائز ہوا اس کے بعد 2022 میں۔ کووڈ کے باوجود کرونا میں پوری دنیا لاک ڈاؤن میں جا رہی تھی، ہندوستان میں مودی سرکار نے ہندوستان کو بالکل سیل کر دیا تھا، لوگ فاقوں سے فوت ہو رہے تھے، کاروبار ٹھپ تھا۔ ایک شخص تھا جس نے کہا یہ میں نہیں ہونے دوں گا، اور اس کا نام ہے وزیر اعظم عمران خان۔ اس کی ویژن تھی اور دنیا نے اس چیز کو پھر اکنالج کیا کہ کام ایسے ہوتا ہے۔ کووڈ کے باوجود پاکستان کی معیشت 6% گروتھ ریٹ سے بڑھی، دنیا الٹ طریقے سے ان کی گروتھ ریٹ نیچے جا رہی تھی، پاکستان کی معیشت بڑھی، کاروبار بڑھ رہا تھا۔ لنڈن پلان ایکسیکیوٹ ہوا اور آپ کا 11 اپریل 2022 کو ہماری حکومت گئی اور اس کے بعد آپ کی آ گئی جناب والا پی ڈی ایم کی حکومت۔ پی ڈی ایم کی حکومت آئی اور انہوں نے اس چیز کو مانا ان کے اپنے اکنامک سروس میں کہ 6% ہماری گروتھ ریٹ تھی، اور اس کے بعد جب ان کی حکومت کی کارکردگی آئی تو 6% گروتھ ریٹ سے بڑھتی ہوئی حکومت جو ہے معیشت، وہ درام سے انہوں نے گرا دی۔ جس طرح کوئی اناڑی ڈرائیور آپ اس کو سٹیئرنگ دے دیں پہاڑی علاقوں میں، اس نے تو کھائی میں ڈالنی ہوتی ہے۔ تو ڈار صاحب اس وقت وزیر خزانہ تھے، انہوں نے اس حکومت کو اٹھا کے تو کھائی میں ڈالا اور جناب والا اس معیشت کا بیڑا غرق کر دیا، اور منفی گروتھ ریٹ بالکل سکڑ کے رکھتی معیشت کو، بے روزگاری بڑھنے لگی، اشیاء خورد و نوش کی قیمتیں بڑھنے لگیں، اشیاء خورد و نوش کی فوڈ انفلیشن جس کو کہتے ہیں وہ 45% تک پہنچ گئی، غلط پالیسیز کی وجہ سے، اور کوئی چیز نہیں۔ آئی ایم ایف والے اور دنیا سارے اپنے سر پکڑ کے بیٹھ گئے۔ پھر آ گئی اسی پی ڈی ایم حکومت کی ایکسٹینشن کاکڑ سرکار۔ کاکڑ سرکار نے کہا کہ جی ہم لوگ پیچھے کیوں رہیں اور ہم لوگ اپنا حصہ ڈالیں، اور وہ بھی ناجائز حکومتیں تھیں، وہ اپنی آئینی مدت سے زیادہ رہیں، الیکشنز ڈیلے کیا، اسی طرح صوبوں میں بھی انہوں نے کیا، وہ ساری کی ساری پی ڈی ایم کی ایکسٹینشن تھی۔ انہوں نے ماشاءاللہ اور بھی زیادہ معیشت کا بیڑا غرق کیا، اور ابھی جو یہ مطلب آپ سمجھیں کہ بیساکھیوں پہ فارم 47 کی 47 کی بیساکھیوں پہ آئی ہوئی حکومت ہے، حکومت کا چارج سنبھالتے ہی انہوں نے پیٹرول بم، عید سے پہلے بجلی بم، بجلی کا مطلب انہوں نے بجلی مہنگی کر دی تقریباً 4 روپے 96 پیسے پر یونٹ، اس سے پہلے مہنگی کی، اور مزید یہ جائے گی۔
یہ کیلکولیشن کے مطابق خواتین و حضرات میں نے آپ کو اس قوم کو آگاہ